रहीम। इब्तिदा रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। बच्चों, तालीम और तरबियत जहां भी जिक्र आता है तालीम का साथ तरबियत का आता है। तरबियत जो हमारा निसाब है, चाहे 9th का है, 10th का है, प्ले ग्रुप से देखा जाए और BA BSc तक देखा जाए, कहीं भी निसाब के साथ तरबियत का दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। और ना ही हमारी एजुकेशन सोसाइटी जो है वो आपकी तरबियत का कोई इंतज़ाम करती है। इसलिए 9th और 10th के लिए हम लोगों ने अब लेक्चर वाइज ये चला करेगा पीर ता फ्राइडे तक। हर रोज़ आप लोगों ने पहले आना है। और जो बेसिक चीज़ हमने देखी है कि असम्बली में जो कहा गया, असम्बली का जो तरीका किया गया, वो सारे का सारा फेल हो गया है। याद रखो हमेशा दुनिया में कि असम्बली का कॉन्सेप्ट इस्लाम में शुरू से रखा गया था और असम्बली का मतलब था लोगों को तालीम और तरबियत देना। वो टोटल फेल हो गया। अब असम्बली में वो चल रहे हैं, गाने चल रहे हैं, गीत चल रहे हैं, डांस चल रहे हैं और तरह तरह की खबासात आ गई हैं असम्बली में। ठीक है, वो असम्बली जो बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए मुख्तस की गई थी वो है नहीं। इसलिए अब हमने आपकी पूरे 2 साल 9th वाले और 10th वाला पूरा 1 साल अब आपकी असम्बली नहीं होनी। असम्बली की जो तालीम और तरबियत है वो लेक्चर वाइज यहां आपको दी जाएगी। ठीक है, और आपको पता है कि हमारा इस्लामी कल्चर है, हम कोई गैर मजहब तो है नहीं। इस्लामी कल्चर में सबसे पहला जो अमल होता है वो होता है अल्लाह और उसके रसूल के नाम से। आज हम लोग अल्लाह के नाम से अपने लेक्चर की इब्तिदा करेंगे। ये हमारा लेक्चर नंबर 1 होगा और यहां पर लेक्चरों की आगे डिवीजन चलती जाएगी, 2 3 4 5 आपको पता चलता जाएगा। और जब भी आप अपने ग्रुप में इसको देखेंगे लेक्चर को लेक्चर वाइज आप सीखेंगे। और याद रखो सूरह फातिहा को हम हर नमाज में पढ़ते हैं, लेकिन ये नमाज में इसी को ही क्यों रखा गया? किसी और सूरत को रख लेता अल्लाह पाक। है कुरान मजीद की सूरतों में से ये भी एक सूरतों में से है ये भी एक सूरत, लेकिन इसको हर नमाज में क्यों पढ़ने का हुक्म दिया गया? इसके बाद कोई भी सूरत पढ़ो, आपकी मर्जी। बात में आगे कि नहीं? फर्जों में आखिरी जो 2 सूरतें होती हैं रकत, उसके अंदर सिर्फ इसी को पढ़ना होता है। आखिर अल्लाह इसमें ऐसी क्या छुपे राज हैं जो उम्मत की तरबियत का भी हिस्सा है और इससे उम्मत ने सीखना भी है। जब हम इसकी इब्तिदा करते हैं, आप जब देख लें, जब भी इब्तिदा करते हैं सूरह फातिहा की, तो सबसे पहले कितना प्यारा जुमला अल्लाह पाक बोलता है। अल्लाह पाक ने हमें सिखाया, है बंदे तू सीख क्या? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सबसे पहला जुमला ही अल्लाह अकबर करके जब हम खड़े होते हैं, सबसे पहला जो जुमला बोलते हैं, क्या बोलते हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये 1400 साल पहले ये चीज आई हमारे सामने। और आज क्या है? आज आपको साइंस बताती है, कि एक जहां नहीं है, लाखों जहां है। मेरे रब ने तो 1400 साल पहले बता दिया है अंग्रेजों कि अल्हम्दुलिल्लाह, तारीफ उस रब की जो रब्बिल आलमीन, जो तमाम जहानों का रब है। एक जहान का नहीं, तमाम जहानों का। अगर आप 2 लाख कहें, 1 करोड़ जहान भी कहें तो सारे इसके अंदर आ जाएंगे। मेरा रब तमाम जहानों का क्या है? मालिक है। हमें तारीफ और हम उसकी करनी है जो तमाम जहानों का मालिक है। ये सिखाया गया है और हमारी तरबियत का हिस्सा है। हर रोज हम्द कैसे करो? हाथ बांध के, सर झुकाकर हम्द करनी अल्लाह की, अदब से, रिस्पेक्ट से अल्लाह की हम्द। ये जो तस्बीहात पढ़ते हैं वो चल रहे होते हैं पार्कों में, तस्बीहात कर रही होती है, इनका कोई फायदा नहीं होता। तस्बीहात के लिए जरूरी है कि आपका माइंड भी उधर हो, आपका दिल भी उधर हो और आपका पूरे का पूरा जिस्म पाक और साफ हो और रब के साथ जुड़ जाए। रब के साथ
جڑ جائے، یہ چیز ہونی ہے، تب جا کے آپ کی یہ جو حمد ہے یہ کمپلیٹ ہونی ہے، رب کی جو تعریف ہے یہ کمپلیٹ ہونی ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ حمد کا طریقہ بتا دیا، حمد کا طریقہ اللہ نے بتایا ہے کہ حمد کرنے کیسے ہے۔ آج کے بعد آپ لوگوں نے گلی گلی تسبیح نہیں اٹھانی، آپ نے چھت پر گھوم رہی ہیں خواتین مرد تسبیح کر رہے ہیں، اس چیز کو تو اللہ نے سکھایا ہی نہیں بھائی۔ اللہ میرا کہہ رہا ہے کہ جس طرح تم میری حمد کرتے ہو نماز میں ہے بندے، اس طریقے سے آپ میری حمد کرو، میری تسبیح کرو، میری پاکی بیان کرو۔ میری پاکی کے لیے مائنڈ اور دل کو رب سے جوڑنا ہے، نمبر 1۔ دوسری اللہ پاک نے صفات بیان کی ہیں، صفات کے لیے اللہ پاک نے بڑا ہی پیارا جملہ بولا ہے قرآن مجید میں، ذرا سن لیں، ذرا اس کو ذرا سنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا۔ وہ صفات ہے اللہ کی الرحمن الرحیم، وہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے، یہ اللہ کی صفت ہے۔ یہ صفت سے مراد وہ چیز کسی اور کی نہیں ہو سکتی، وہ صرف میرے رب کی ہے۔ رحمان میرا رب ہے، یہ اس کی صفات میں سے ہے۔ رحیم میرا رب ہے، نہ رحمان دنیا میں کوئی اور ہو سکتا ہے نہ رحیم، یہ دماغ میں آپ کے ہونا چاہیے۔ نہ ہی دنیا میں کسی کو رحمان سمجھو، نہ ہی کسی کو رحیم سمجھو، اللہ کی صفات ہے۔ اس کے بعد صفات آگے اللہ کی کیا بیان کی، یہ سورہ فاتحہ اس لیے ڈسکس ہو رہی ہے، جو لیٹ آیا ہے وہ سن لے، اس لیے کہ رب نے 5 وقت کی نماز میں یہ پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ یہ کیا ہے پہلے تو یہ سوچ لیں، یہ سورت ہے بھائی۔ سورت کو ہر نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد سورت آپ چینج کرتے ہو یا نہیں؟ اس کو چینج کرنے کا حکم نہیں ہے۔ آخر اس میں کوئی خوبیاں ہیں، اس میں کوئی اتنی اچھی صفات ہیں جو میرے رب نے اس کے اندر رکھی ہیں، وہ اہل عقل کے لیے ہیں، اہل دانش کے لیے ہیں۔ صفات میں سے آگے جو بات اللہ پاک نے کی وہ ذرا سنیں۔ اللہ پاک نے آگے فرمایا مالک یوم الدین۔ یاد رکھ لو کہ ہم اس عقیدے پر ہیں کہ ایک دن آئے گا جب رب کے سامنے ہم پیش ہوں گے، رب کے سامنے ہم پیش ہوں گے۔ وہ دن ایسا ہوگا کہ بادشاہ سے لے کر غلام تک، امیر سے لے کر غریب تک سارے ایک صف میں کھڑے ہوں گے، چاہے وہ نبی ہیں، چاہے رسول ہیں، چاہے صحابی ہیں، چاہے اہل بیت کے لوگ ہیں، سارے سیدھے سیدھے کھڑے ہوں گے، سارے ہاتھ جوڑ کر اور ہاتھ باندھ کر سر جھکا کر کھڑے ہوں گے، نگاہیں سب کی نیچی ہوں گی، کسی کی جرت نہیں ہوگی سامنے رب کو دیکھ سکیں۔ وہ دن ہوگا، اس دن کا اللہ ہمیں بار بار یاد دلا رہا ہے۔ اس دن کا مالک صرف رب ہوگا، کوئی اور نہیں ہوگا۔ اس دن سب کچھ رب کی مٹھی میں، آج بھی رب کی مٹھی میں ہے، لیکن آج رب کی مٹھی میں ہم دیکھ نہیں سکتے۔ اس ٹائم رب اپنی مٹھی میں جو کچھ ہے وہ دکھائے گا بھی، وہ سمجھائے گا بھی، وہ کر کے بھی دکھائے گا۔ بات سمجھ میں آگے کہ نہیں؟ وہ اللہ کی صفات میں سے ہے مالک یوم الدین، ٹھیک ہے؟ یہ تو اللہ نے اپنی حمد اور صفات کرنے کا طریقہ بتا دیا ہے بندے تو نے ہر 5 نمازوں میں پڑھنا ہے کہ ایک دن آئے گا میں مروں گا، موت بھی یاد ہونی چاہیے، میں قبر میں جاؤں گا، قبر کی بھی یاد ہونی چاہیے، اور قبر کے بعد دوبارہ اٹھوں گا اور یہی منہ لے کر رب کے پاس جاؤں گا۔ صبح و شام یہ سوچنا ہے، کھا پی کے پراٹھے کھا کے سو نہیں جانا۔ تم ادھر جانوروں میں یہ ہے کھانا پینا سونا اور بچے پیدا کرنا، یہ جانوروں کی صفات ہیں، انسان کی صفات یہ نہیں ہے۔ انسان اشرف المخلوقات ہے، اس کے لیے اللہ پاک نے کہا کہ پہلے میری حمد بیان کرو، پھر مجھے رحمان اور رحیم مانو، اس کے بعد اگلی صفات مالک یوم الدین۔ تو نے وہ دن جس دن تو نے میرے سامنے پیش ہونا ہے، اس دن کو صبح دوپہر شام پھر سپہر شام اور رات کو یاد کر کے سو۔ بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ اس کے بعد اگلی بات اللہ پاک نے کہی، اب ذرا سننے والی ہے۔ اللہ نے فرمایا ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ آگے اللہ نے کہا یہ ہر منہ سے ادا کرتے رہو
اللہ کو ہمارے منہ سے ادا کرنا پسند ہے۔ اللہ نے کیا فرمایا ہے؟ اللہ نے فرمایا ہے یہ دیکھ لو، عبادت، ہم مولا تیری عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ ہم کسی سے مدد نہیں مانگتے۔ اب کانسیپٹ یہ ہے کہ ہم ہر نماز میں یہ کہہ رہے ہیں، استعانت ہے ہماری ہر نماز میں، مولا مدد تو تیرے سے مانگنی ہے، پھر ہم در در کیوں پھرتے ہیں؟ عبادت رب کی تو مدد بھی رب سے مانگنی ہے بھائی، پھر کسی اور آپ اگر ماتھا جس کے آگے آپ رگڑتے ہو، ماتھے کو زمین پر اپنی پیشانی، سب سے زیادہ غرور آپ کو یہاں ہوتا ہے، پیشانی پر ہوتا ہے۔ اللہ نے ہمارے غرور کو مٹی میں ملایا کہ تو اپنی اس پیشانی کو زمین پر مار، زمین پر رگڑ اور پھر مدد مجھ سے مانگ۔ پہلے پیشانی کو رگڑ پھر مدد مانگ۔ نماز ہم پڑھتے نہیں، وظیفے ہم کرتے نہیں، ہم اللہ کی حمد اور ثنا کرتے نہیں، اور پھر کہتے ہیں اللہ ہماری مدد ہی نہیں کرتا۔ اللہ مدد اس کی کرے گا جو عبادت کرے گا، اللہ مدد اس کی کرے گا جس کے آگے بندہ اپنا ماتھا ٹیکے گا، ماتھے کو رگڑے گا۔ اگر ماتھا رگڑیں گے تو پھر آپ کے اندر استعانت کا جذبہ بھی ہونا چاہیے، پھر اللہ سے مانگنا چاہیے۔ بغیر ماتھے کے رگڑے کے انسان تمہاری جرت نہیں اللہ سے مانگے، کس منہ سے مانگے گا؟ پہلے اپنے آپ کو تو پاک صاف کر کے اللہ کے سامنے سر نگو ہو، پہلے اپنے آپ کا سر جھکا، جب آپ کا سر جھک جائے گا پھر آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ اللہ سے مانگیں، پھر اللہ دے گا بھی۔ اللہ اسی کو دیتا ہے جس کی عاجزی ہوتی ہے، جس کی انکساری ہوتی ہے، جو نماز پڑھتے ہوئے عاجزی، انکساری، رونا دھونا کرتا ہے، جو اللہ کے حضور پیشمان ہو کر نماز پڑھتا ہے، اللہ اسی کو دیتا ہے، اسی کی مانگ پوری کرتا ہے۔ اللہ اسی کی کیا کرتا ہے؟ آگے کیا فرمایا؟ سیدھا راستہ، صراط مستقیم، ایسا ہے ہم مانگتے ہیں مولا سیدھا راستہ دکھا۔ کیا دکھا؟ سیدھا راستہ ہمیں دکھا۔ سیدھا راستہ کیسے دکھانا ہے آپ مجھے بتائیں۔ یاد رکھو ہم عقل مند ہے ہی نہیں، ہم بیوقوف لوگ ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں اچھائی کیا ہے برائی کیا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے سیدھا راستہ کیا ہے برا راستہ کیا ہے۔ ہم نے رب سے مانگنا ہے۔ اور بھائی وضو کرو گے، مسجد جاؤ گے تو مانگو گے، آپ کو یہ نہیں پتا طہارت کیا ہے، آپ کو یہ نہیں پتا کپڑوں کی پاکی ناپاکی کیا ہے، آپ کو یہ نہیں پتا زبان کی پاکی کیا ہے۔ جو دنیا کی ناپاک چیز آپ کھا رہے ہوتے ہیں، اسی ناپاک زبان سے آپ برا بلا کہہ رہے ہیں، گالی دے رہے ہیں، اور ہر بری چیز آپ کھاتے ہو۔ کھاتے وقت آپ نے کبھی دیکھا، کبھی بمبئی سپاری تو کبھی فلاس سپاری، کبھی آپ نے حلال حرام کی تمیز کی؟ نہیں کی۔ جب نہیں کی پھر زبان سے جو ذکر جاری ہوگا وہ ذکر کمال کا نہیں ہوگا۔ جب ذکر کمال کا نہیں ہوگا پتر جی، پھر آپ کس منہ سے سیدھا راستہ مانگیں گے؟ سیدھا راستہ تب ملے گا جب آپ سجدہ کرنے کے لیے تیار ہو کے مسجد میں جائیں گے۔ مسجد میں نہیں گئے، لیٹ ہو گئے، کوئی بات نہیں، گھر میں تو سجدہ کرو۔ یہ ماتھا اگلے جان گواہی دے گا کہ دن میں کتنی بار وہ زمین پر لگا ہے۔ یہ آپ نے ذہن میں رکھنی ہے بات، سمجھ آ گئی؟ اگر آپ نے اپنے لیے ہدایت مانگنی ہے، اپنے لیے سیدھا راستہ مانگنا ہے، تو آپ کو اللہ کے آگے مسجد میں جا کر جھکنا پڑے گا، سر تسلیم خم کرنا پڑے گا، جھک کر سجدہ کر کے آپ نے کیا کرنا ہے؟ سیدھا راستہ مانگنا ہے۔ خبردار اگر آپ نماز بھی نہ پڑھے، طہارت بھی نہ کریں اور کپڑے بھی آپ کے پاک نہ ہو تو آپ ہوتے کون ہیں اللہ سے سیدھا راستہ مانگنے والے؟ پہلے اپنے طور اطوار کو ٹھیک کرو، اپنے بیہیویئر کو، کردار کو ٹھیک کرو، پھر مانگنے والے بنو گے۔ اللہ نے اس لیے کہا ہے پہلے مسجد میں آ، میرے سامنے جھک، میری بڑائی بیان کر، میری بزرگی بیان کر، رحمان اور رحیم مجھے مان، ماننے کے بعد پھر تو سیدھا راستہ مانگ، میں تمہیں سیدھا راستہ تب دوں گا، ورنہ آپ کو سیدھا راستہ ملنے والا نہیں ہے۔ پھر اللہ نے جب یہ کہہ دیا، اللہ نے ہمیں سکھایا ہے، اے بندے سیدھا راستہ پھر کون سا مانگ؟ تمہیں تو پتہ ہی نہیں ہے بندے سیدھا راستہ مانگنا کون سا ہے۔ اللہ نے ہمیں سیدھا راستہ مانگنے کا طریقہ بھی بتایا ہے۔
क्या फरमाया? सिरात अल्लज़ीना अनअमत अलैहिम। मौला ने हमें सिखाया कि है बंदे तू मांग, इस तरह मांग कि मौला ये जो सीधा रास्ता है ये वो वाला सीधा रास्ता दे जो तेरे इनाम याफ्ता बंदे हैं, जिन पर तू खुश है, जिन पर तू नवाज़शाज़ करता है, जिस पर तू नूर फेंकता है, जिस पर तू सुबह शाम रहमत भेजता है। मौला जिनके रास्ते को तू पसंद करता है, जो तुम्हें पसंद है लोग, उन लोगों के रास्ते पर हमें चला। ये हम मांगते हैं अल्लाह से, बगैर मांगे नहीं मिलना। आपकी तरबियत इसलिए ये नहीं हो रही कि आप मस्जिद में नहीं जा रहे, आप अल्लाह के आगे सर नहीं झुका रहे, आप अल्लाह से ये दुआ कर ही नहीं रहे। करेंगे तो मिलेगा, नहीं करेंगे तो मिलेगा नहीं। ठीक है, अगला जो जुमला अल्लाह पाक ने क्या फरमाया, किन लोगों का रास्ता हमें ना दे। अब जरा सुनिएगा, अब मैं थोड़ा सा ना इसका गैर मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन, अल्लाह पाक ने फरमाया कि है बंदे तू कह, अल्लाह हमें सिखा रहा है। देखो उस्ताद सबसे बड़ा तो रब है हमारा, जो रब हमें सिखा रहा है। रब सिखा रहा है कि तू मांग मुझसे उन लोगों के रास्ते पर ना चला जिनको तू छितर फेरेगा, जिनको तू अजाब देगा, जिन पर तू गजबनाक होगा, जिनसे तू गुस्से में है, जिनसे नाराज है, जिनसे तूने मुंह फेरा हुआ है, उन लोगों के रास्ते पर ना डाल। और अगला जुमला बहुत ही कमाल का है, वलद्दालीन अल्लाह ने कहा है, ये जो बहके हुए लोग हैं, ये जो पटरी से उतरे हुए हैं, ये गुरूर करने वाले हैं, तकब्बर करने वाले हैं, ये गुंडे हैं, बेईमान हैं, मेवाली हैं, सनतकार हैं, बेईमान हैं, उन लोगों के रास्ते पर न डाल। मैंने आज इसके लिए मैंने स्पेशल लफ्ज यूज किया है, बहकावा। वलद्दालीन के लिए क्या लफ्ज यूज किया है? बहकावा। जो खुद भी बहके हुए हैं, लोगों को बहकाते हैं, जो खुद पटरी से उतरे हुए हैं, लोगों को पटरी से उतारते हुए, जो खुद पटरी पर नहीं है, वो नहीं चाहते कि लोग भी पटरी पर हों। ये बहकावे वाले लोग हैं, बहके हुए हैं, ये दिमाग से खाली हैं, ये बेईमान लोग हैं। मौला उन लोगों के रास्ते पर हमें ना डाल। ये पूरी की पूरी दवा है। लोगों, ये अल्लाह अपनी इबादत करवा ही नहीं रहा। नमाज से मुझे ये पता चला, नमाज ने शऊर मुझे ये दिया, अल्लाह अपनी इबादत करवा ही नहीं रहा। अल्लाह कह रहा है कि यह बंदे तू आ, अपने लिए मांग, आ मेरी छोड़, तू अपनी फिक्र कर। ये सब कुछ आप अपने लिए मांगने के लिए जा रहे हैं, सब कुछ आप अपनी भलाई के लिए जा रहे हैं, अल्लाह के लिए तो कुछ कर ही नहीं रहे। ये जो मौलवी साहब आपके दिमाग में डालते हैं कि आओ इबादत अल्लाह की करो, इधर कहां अल्लाह की इबादत है? अल्लाह ने हमें यह सिखाया कि ना मेरी इबादत से अल्लाह को फायदा होना है, ना मेरे सजदों से अल्लाह को नुकसान होना है। अल्लाह अल्लाह ही है, मेरे जाने से ना अल्लाह ने खुश होना है, मेरे ना जाने से अल्लाह ने नाराज भी नहीं होना। अल्लाह ने जो कुछ करना है यौमिल मालिक यौमिद्दीन वाले दिन काम पूरा कर देगा वो मेरा। तो जो कुछ है इस पूरी इबादत से पता ये चला कि इस पूरी इबादत में फायदा ही आपका है, इस पूरी इबादत में सरासर फायदा आपका है। कोई दवा ऐसी हो जो रब के लिए हमने मांगी हो, बताए कोई दवा रब के लिए मांगी है? नहीं। रब रहीम है, तू मांगेगा नहीं मांगेगा वो फिर भी रहीम है। वो रहमान है, तू कहेगा या नहीं कहेगा वो रहमान है। ठीक है, वो रब्बुल आलमीन है, तू कह ना कह वो रब्बुल आलमीन है। तेरे कहने से वो बनेगा नहीं, तेरे ना कहने से वो खत्म नहीं होना, वो अपनी जगह पर हकीकत है। सिर्फ हम्द करूंगा अपने लिए, सिफात बयान करूंगा अपने लिए, इबादत करूंगा अपने लिए, इस्तिआनत मांगूंगा अपने लिए, सीधा रास्ता मांगूंगा अपने लिए, और नेक लोगों का रास्ता मांगूंगा अपने लिए, और गुमराह लोग बुरे लोगों से पनाह मांगूंगा अपने लिए। इसमें अल्लाह की कोई बड़ी बात नहीं कि मैं अल्लाह के लिए जा रहा हूं, सिर्फ सजदा कर रहा हूं अल्लाह के आगे। ये बात समझ आती है, तू सजदा अल्लाह के लिए कर रहा है, किसी और के आगे नहीं कर रहा। बाकी जितनी दवा है पुत्र जी ये आपके लिए है, खुदारा अपने साथ वफा कर लो।
आपने नमाज पढ़नी है, नेक काम करने हैं अपने लिए, सीधा रास्ता मांगो अपने लिए, बुरे लोगों से जान छुड़ाओ अपने लिए। इसमें कहीं अल्लाह की बड़ाई नहीं बयान हुई, अपने लिए करना है सब कुछ आपने। बात में आगे कि नहीं? आज ये अल्लाह से हमने इब्तिदा की, कल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात होनी है, वो हकायक बताने हैं जो किसी ने आज तक बताया ही नहीं। मैं उस गली लेकर जाऊंगा जिस गली कभी जिंदगी में नहीं गए आप। अभी तो आपने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तो पता ही नहीं है, समझा ही नहीं है। बात में आ गई कि नहीं? लिहाजा आज के बाद आपकी असम्बली यही असम्बली है, आपकी यही तरबियत है, और ये लेक्चर आपके नंबर के हिसाब से चलते रहेंगे। आपकी तालीम और तरबियत होगी इस तरीके से, ठीक है? ये ज़हन में रखें। और अगर आप इस जगह पर आ गए हैं तैमूर साहब, तो बंदा बनना पड़ेगा, ठीक है? टाइम पर आना पड़ेगा। तू दरिया रावी क्रॉस करके नहीं आता, ये तेरा घर है, 7 बजे तुम्हें इधर होना चाहिए। याद रख लो, ठीक 7 से 7:10 तक आप लोगों ने ये कमरा भरा होना चाहिए, ये खाली नहीं होना चाहिए। और हर बंदा मुझे बताएगा कि उसने नमाज पढ़ी है या नहीं। सूरह फातिहा पर अमल करेंगे तो आपकी जिंदगी बनेगी, वरना आप और जानवर में कोई फर्क नहीं होगा। बात में आ गई कि नहीं? बस यही था आज का आपका पहला लेक्चर, और ये लेक्चर फौरन आपके चला जाएगा रहेगा हर रोज घर, ठीक है? ये अभी फौरन आपके घर जाना है। आपके जो बने हुए हैं क्या कहते हैं ग्रुप में ही ये चला जाया करेगा। आपके मामा पापा को पता होना चाहिए कि आज बच्चे ने क्या सीखा है। फिर अगर बच्चा गड़बड़ करता है तो फिर पता क्या, मालिक यौमिद्दीन अल्लाह ने रखा है ना। अल्लाह से बड़ा कोई रहीम है? अल्लाह से बड़ा कोई माफ करने वाला है? नहीं ना। तो अल्लाह ने क्या रखा है? मालिक यौमिद्दीन। इतना बड़ा माफ करने वाला भी उसने कहा एक दिन मैंने छितरों के लिए रखा हुआ है, एक दिन छितरों के लिए। वो रब जो माफ करने वाला है, जिसकी सिफत माफ करना है, उसने भी कहा कि नहीं, छितरोल होनी है एक दिन। अगर आप नेकी के रास्ते पर नहीं आएंगे, सीधे रास्ते पर नहीं आएंगे, तो फिर छितरोल तो बनती है। बात समझ आ गई कि नहीं? इससे फिर पूछ गछ होनी है और आपकी ग्रिप सख्त होनी है। सीखना है तो आपको फिर सीखना पड़ेगा, ठीक है? वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। शुक्रिया। आप आ जाएं, बैठ जाएं।